तितलियों का खुफिया महल। दूर एक ऐसे गांव में जहां हर सुबह सूरज की पहली किरण के साथ फूलों की खुशबू हवा में घुल जाती, एक छोटी सी बच्ची लैला रहती थी। लैला के बाल सोने की तरह चमकदार और आंखें सब शीशे की तरह साफ थीं। उसे सब चीजों में सबसे ज्यादा पसंद था तितलियों का पीछा करना। लैला के गांव के इर्द गिर्द एक घना जंगल था जिसमें हर तरह के फूल, झाड़ियां और पुराने दरख्त थे। मगर सबसे अजीब बात यह थी कि जंगल में हर रात कुछ रंग बिरंगी तितलियां चमकती रोशनी के साथ उड़ती थीं, जैसे कोई छोटे छोटे जादुई सितारे हों। लैला हर रोज तितलियों को देखकर खुश होती, लेकिन एक दिन इसने सोचा, काश मैं इन तितलियों के पीछे जाकर देख सकूं कि वो कहाँ जाती हैं। जादुई सफर की शुरुआत। लैला ने अपने छोटे हाथों में जादुई छतरी पकड़ी जो इसकी दादी ने इसे दी थी और जंगल की तरफ चल पड़ी। रास्ते में हर कदम के साथ वो फूलों की खुशबू और हवा में छोटी चमकती रोशनी महसूस कर रही थी। तितलियां जैसे इसकी रहनुमाई कर रही हों, एक मखसूस रास्ते की तरफ जमा हो गईं। फूलों और घने दरख्तों के बीच एक छोटा सा सुनहरी दरवाजा था जिस पर पत्थरों में गुंदा नक्श निगार थे जो हल्की रोशनी में चमक रहे थे। लैला ने दिल की हिम्मत से दरवाजा खोला और अंदर दाखिल होते ही एक हैरत अंगेज मंजर इसके सामने आया। खुफिया महल की दुनिया। महल के अंदर सब कुछ जादुई था। छत से पड़ने वाली रोशनी की किरणें तितलियों पर पड़ रही थीं, जो एक दूसरे के साथ नाचती, गुनगुनाती और छोटे जादुई पैगामात तबादला कर रही थीं। दरवाजे सुनहरी रंग की थीं और कमरे में छोटे जादुई फूल थे जो बातें करते और रोशनी बिखेरते थे। लैला ने हैरत से कहा, ये कहाँ है? ये तो वाकई एक जादुई महल है। तितलियों की रानी, सबसे बड़ी और रोशन तितली, आकर लैला से बोली, लैला तुम यहाँ कैसे आई? ये महल सिर्फ इन लोगों के लिए है जो दिल से साफ और दिलेर हो। लैला ने आजिज़ी से जवाब दिया, मैं हमेशा आप सबको देखना चाहती थी और मैं वादा करती हूँ कि यहाँ के राज किसी को नहीं बताऊंगी। तितलियों की रानी ने सर हिलाते हुए कहा, अगर तुम दिल से साफ और ईमानदार हो तो तुम्हें यहाँ एक जादुई सबक दिया जाएगा। पहला सबक, हिम्मत और दोस्ती। तितलियों ने लैला को एक छोटे कमरे में ले गई जहाँ एक जादुई पुल था। पुल के नीचे एक गहरा सुराख था और पुल सिर्फ इस वक्त खुलता था जब कोई अपने दिल की हिम्मत दिखाए। लैला ने दिल की गहराई से हिम्मत निकाली और पुल पर कदम रखा। तितलियां गुनगुनाईं, हर कदम जो तुम दिल से उठाओ तुम्हें अपने खौफ पर काबू पाने की ताकत देगा। लैला अपने कदम आगे बढ़ाने और हर कदम के साथ एक खुशबू, रोशनी और नई ताकत महसूस हुई। पुल पार करने के बाद वो अपने आप पर फख्र महसूस करने लगी। तितलियों ने कहा, अब तुमने पहला सबक सीख लिया। दोस्ती और हिम्मत के बगैर कोई भी जादू पूरा नहीं हो सकता। दूसरा सबक, ईमानदारी और नेकी। महल के अगले हिस्से में एक जादुई बाग था जिसमें फूल अपनी पसंद की रोशनी के मुताबिक रंग बदलते थे। हर फूल में एक छोटा जादुई छुपा हुआ था जो सिर्फ उन लोगों के लिए खुलता था जो ईमानदार और नेक दिल हों। लैला ने एक सुनहरी फूल को छुआ और अचानक फूल ने कहा,
اگر تم صحیح دل کے ساتھ کسی کے لیے کچھ اچھا کرو تو تمہارے سامنے ایک روشنی کا دروازہ کھلے گا۔ لیلا نے سوچا، میں اپنے گاؤں کے بچوں کے لیے یہ جادو واپس لاؤں گی۔ اس نے پھول کو اپنی جیب میں رکھا اور جیسے ہی اس نے ایمانداری سے وعدہ کیا کہ یہ راز کسی کے ساتھ بانٹے گی، بغیر استعمال کرے گی، ایک سنہری روشنی نے اسے گود لیا اور سب کچھ مزید جادوئی لگنے لگا۔ تیسرا سبق، راز اور ذمہ داری۔ لیلا جب محل کے سب کمروں میں گئی تو اسے ایک چھوٹا سا کمرہ ملا جس میں ایک آئینہ تھا۔ لیلا نے اسے دیکھا، حیا کہ ہر اچھا عمل، ہر ایمانداری اور ہر ہمت کسی نہ کسی کو خوش اور روشنی دیتی ہے۔ تتلیوں کی رانی نے کہا، اب تم سمجھدار ہو گئی ہو لیلا، جادو صرف اس وقت کام آتا ہے جب دل صاف، دلیر اور ایماندار ہو۔ یہ محل تمہیں یہ سبق دینے کے لیے بنایا گیا ہے۔ لیلا نے وعدہ کیا کہ وہ یہ سبق یاد رکھے گی اور محل کے راز کو صرف اچھے دل والوں کے ساتھ بانٹے گی۔ تتلیاں خوش ہو کر اس کے گرد چکر لگانے لگیں اور روشنی کی بارش نے محل کو مزید روشن کر دیا۔ اضافی مہارت اور جادو کا مناظر۔ لیلا نے محل کے مختلف کمروں میں مختلف تتلیوں کے کھیل دیکھے۔ ایک کمرے میں تتلیاں چھوٹے چھوٹے جادوئی ستارے اڑاتی تھیں، دوسرے کمرے میں رنگ برنگے پھول گنگناتے اور روشنی بکھیرتے، ایک اور کمرے میں چھوٹے چھوٹے جادو جیسے سنہری خرگوش اور رنگین پرندے لیلا کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ ہر کمرے میں لیلا نے نئی چیز سیکھی، صبر، ہمت، ایمانداری اور دوسروں کے ساتھ خوشی بانٹنا۔ واپس گاؤں کا سفر۔ لیلا نے محل چھوڑا مگر دل میں سب سبق لے کر گئی۔ وہ واپس اپنے گاؤں پہنچی اور سب بچوں کو جادوئی کہانی سنانے لگی، مگر محل کا اصل راز کسی کو نہ بتایا۔ لیلا کی کہانی گاؤں میں مشہور ہو گئی اور سب بچوں نے یہ سبق سیکھا کہ ہمت سے ہر خوف کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے، ایمانداری اور نیکی ہمیشہ جادو سے زیادہ طاقتور ہے، دوستی اور محبت دل کی روشنی بڑھاتے ہیں۔ اور سب سے خوبصورت بات، ہر صبح جب تتلیاں جنگل میں اڑتیں، لیلا کے دل میں خوشبو اور روشنی کا احساس ہوتا۔ اختتام۔ لیلا نے یہ جان لیا کہ جادو صرف حقیقت میں نہیں ہوتا بلکہ دل کی نیک نیت، ہمت اور ایمانداری کے ساتھ ہر جگہ موجود ہوتا ہے۔ اور یوں تتلیوں کا خفیہ محل صرف ایک جادوئی جگہ نہیں بلکہ سب کے دل میں چھپا ہوا سبق بن گئی۔ اگر آپ کو یہ جادوئی کہانی پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی تتلیوں کے جادوئی محل کی کہانی دیکھ سکیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر دن آپ کو نئی اور مزیدار کہانیاں ملتی رہیں۔ کمنٹس میں ہمیں بتائیں آپ کی سب سے پسندیدہ تتلی کون سی تھی۔